औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल के बारे में मैंने बहुत ज़्यादा तशवीश का इजहार किया था और इस बारे में एक तफसीली वीडियो 7 मार्च को अपलोड की थी। आप मुल्क की मौजूदा सूरत हाल के बारे में उस वीडियो को देख सकते हैं जो मेरे इस चैनल पर मौजूद है। अगरचे मज़ीद ख़राब वक्त अभी चंद दिन बाद आएगा। आज मैं आपको जनरल कमर जावेद बाजवा के हारोस्कोप के बारे में और मार्शल लॉ के इम्कानात के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। बाज़ एस्ट्रोलॉजर जनरल कमर बाजवा साहब का हारोस्कोप टीवी पर या अपने यूट्यूब चैनल पर डिस्कस करते रहते हैं, लेकिन एक बात मैं बड़े यकीन के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि जनरल बाजवा साहब का हारोस्कोप या बर्थ डाटा किसी एस्ट्रोलॉजर के पास भी मौजूद नहीं है, वरना ये हारोस्कोप मेरे पास भी होता। लेकिन एक दूसरा हारोस्कोप एस्ट्रोलॉजर्स के पास मौजूद है। ये हारोस्कोप 29 नवंबर 2016 11:28 का है, जिस वक्त जनरल बाजवा साहब ने आर्मी की कमांड टेक ओवर की थी। क्योंकि ये सेरेमनी टीवी पर लाइव दिखाई गई थी, तो लिहाजा ये हारोस्कोप इंटरनेट पर भी मौजूद है और बहुत से एस्ट्रोलॉजर्स के पास भी ये जायचा मौजूद है। अब मैं आपको एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा कि हमारे एस्ट्रोलॉजर्स को मुल्क के टॉप मिलिट्री कमांडर्स का बर्थ डाटा या हारोस्कोप छुपा कर रखने चाहिए, क्योंकि ये अगर दुश्मन के हाथ लग जाए तो ये कंट्री के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकता है। और माजी में ऐसी बहुत सी मिसालें एस्ट्रोलॉजी की तारीख़ में मिलती हैं। नाज़रीन, अब मैं आपको अमेरिकन एस्ट्रोलॉजर जॉन क्विगली की किताब दिखा रहा हूँ। इस किताब का नाम है माई 7 ईयर्स एज़ वाइट हाउस एस्ट्रोलॉजर टू नैन्सी एंड रोनाल्ड रेगन। इस खातून ने अमेरिकन प्रेसिडेंट रोनाल्ड रेगन की प्रेसिडेंसी के दौर में उसके लिए 7 साल काम किया और उसने प्रेसिडेंट के हर इम्पॉर्टेंट इवेंट की, मीटिंग की या फॉरेन ट्रिप की तारीख़ ये फ़िक्स करती थी। और इसके पास रोनाल्ड रेगन के अलावा गोरबाचोव का हारोस्कोप भी मौजूद था और ये रेगन गोरबाचोव मीटिंग्स और समिट्स के लिए ऐसी डेट्स और टाइम का इंतखाब करती थी जो अमेरिका और रेगन के हक़ में जाता था, और सोवियत यूनियन और गोरबाचोव के ख़िलाफ़ वो टाइम और डेट्स जाती थी। लिहाजा ये खातून क्लेम करती है कि सोवियत यूनियन के ब्रेकअप में और रूस के डाउनफॉल में इस खातून का लीडिंग रोल है, और मेरा ख़्याल है कि इसकी इस बात में बहुत हद तक सदाकत है। अब मैं आपको ये 2 किताबें दिखा रहा हूँ जो जर्मन नाज़ी लीडर्स का एस्ट्रोलॉजी के इस्तेमाल के बारे में हैं कि कैसे उन्होंने एस्ट्रोलॉजर से अपने जायचे बनवाए और अपने दुश्मनों के जायचे बनवाए, और दूसरी जंग अज़ीम के दौरान एस्ट्रोलॉजी को इंतहाई अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया। लेकिन जब जून 1941 के बाद एस्ट्रोलॉजर्स ने वार्निंग्स देना शुरू की, तो नाज़ी लीडर्स ने बहुत से एस्ट्रोलॉजर्स को कैद में डलवा दिया और उनकी लाइब्रेरियाँ वगैरह जलवा दी। इसी तरह चर्चिल ने भी एक एस्ट्रोलॉजर लोई डी वूल को MI6 में भर्ती किया और इसे ऑनरेरी लेफ्टिनेंट कर्नल का ओहदा दिया। इसने साइकोलॉजिकल वारफेयर में बड़ा काम किया और ब्रिटिश विक्ट्री के बारे में मुख्तलिफ एस्ट्रोलॉजी के कॉन्फ्रेंसेस के बारे में लेक्चर दिए। 1952 में इसने एक किताब लिखी जिसका नाम द स्टार्स ऑफ वार एंड पीस था, और ये बड़ी रेयर किताब है। ये किताब मेरे पास मौजूद नहीं है, लेकिन मैं इंटरनेट से इसकी ये तस्वीर आपको दिखा रहा हूँ। इसने एक और किताब लिखी जिसका नाम द सीक्रेट सर्विस ऑफ द स्काई था। अब मैं आपको जनरल कमर बाजवा साहब के आर्मी कमांड टेक ओवर करने के जायचे के मेन फीचर ब्रीफली बताता हूँ। पहले मैं आपको वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हारोस्कोप दिखाता हूँ। इस हारोस्कोप का यूनिक फीचर ये है कि 7 मेजर सितारे होराइज़न के ऊपर हैं, यानी विजिबल हाफ में हैं और तलू हैं, गरूब नहीं है।
یہ مریخ ہے، یہ پارٹ آف فارچون اگرچہ یہ سیارہ نہیں ہے، یہ وینس ہے، پلوٹو ہے، مرکری، سیٹرن، سن، مون، جوپٹر اور یہ راہو ہے۔ یہ کسی بھی ہاروسکوپ کا انتہائی امپارٹنٹ فیچر سمجھا جاتا ہے، اور ہمارے قدیم زمانے کے مسلمان آسٹرالوجر اس کی بہت زیادہ تعریف کرتے تھے اس کمبینیشن کی، کیونکہ یہ بہت زیادہ فیم، پاور اینڈ اتھارٹی حاصل کرنے کی ایک ایکسلنٹ انڈیکیشن ہے۔ اس زائچے کا دوسرا امپارٹنٹ فیچر یہ ہے کہ زائچے کا مالک سیارہ سیٹرن سن اور مون کے ساتھ میریڈین کس میں یعنی زائچے کے 10ویں گھر میں بڑی مضبوط حالت میں بیٹھا ہے، جو کہ پاور اور اتھارٹی والا گھر ہے، اور ان سیاروں کا یہاں پہ ہونا زائچے کے مالک کو زندگی میں بہت زیادہ ترقی اور اقتدار دیتا ہے۔ ایک اور منفرد پلینیٹری کمبینیشن یہ ہے کہ مشتری کے علاوہ سارے سیارے زوڈک سرکل کے رائزنگ ہاف یا ایسٹرن ہاف میں موجود ہیں۔ امریکن پریزیڈنٹ جارج ڈبلیو بش کے ہاروسکوپ میں بھی سارے سیارے ایسٹرن ہاف میں تھے، اور یہ خوش قسمتی کی ایک بڑی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اب میں آپ کو انڈین ویدک آسٹرالوجی کا زائچہ دکھاتا ہوں۔ ایگزالٹڈ یا شرف یافتہ مریخ ایگزیکٹلی کیپریکار میں رائزنگ ڈگری پر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ کسی بھی آرمی کمانڈر کے لیے بہترین انڈیکیشن ہے کہ وہ کمانڈ بہت دلیری سے کرے گا، اور یہ دشمنوں پر غلبہ پانے کی انتہائی اچھی علامت سمجھی جاتی ہے۔ یہ مضبوط قوت ارادی اور ٹفنس بھی ظاہر کرتا ہے۔ ناظرین، مریخ آج کل بھی اسی جگہ پر موجود ہے، یعنی اپنے ریولوشن کے بعد یہاں پر آیا ہوا ہے، اور 7 اپریل تک مریخ اسی گھر میں رہے گا۔ اس زائچے کے پہلے گھر پر سیٹرن اور جوپٹر کی مکمل نظر ہے، جو کہ زائچے کو اور مریخ کو بہت زیادہ قوی کرتا ہے، یعنی کمانڈ کو بہت مضبوط کرتا ہے۔ جہاں مریخ ان کی شخصیت کو انتہائی مضبوط کرتا ہے، وہاں حیران کن بات یہ ہے کہ مشتری کی مکمل نظر جنرل باجوہ کو آرمی چیف بننے کے بعد مزید ہمبل بناتی ہے۔ یہ ایک فرینک پرسن ہونے کے علاوہ ریشنل اور لاجیکل ٹائپ پرسنالٹی کا ہاروسکوپ ہے، اور ان میں صحیح تنقید برداشت کرنے کا حوصلہ بھی ہے۔ اس زائچے کے کچھ اور کمبینیشنز کے بارے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنرل صاحب کا بہت بڑا کنٹریبیوشن یہ بھی سمجھا جائے گا کہ اس ملک کے لیے اور اس ریجن میں اسٹیبلٹی اور سیکیورٹی کے لیے انٹرنیشنل ریلیشنز میں بھی جنرل باجوہ نے بہترین کام کیا ہے۔ ناظرین، اس زائچے کی بیسس پہ میں نے 2016 میں ہی دوستوں کو کہنا شروع کر دیا تھا کہ جنرل قمر باجوہ صاحب بہت زیادہ پاور اور اتھارٹی انجوائے کریں گے، اور ملک کی بہتری کے لیے معاملات میں ان کا رول کلیدی ہوگا۔ اب آخر میں اس ویڈیو کی سب سے امپارٹنٹ بات، لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا جنرل باجوہ صاحب اس وقت مارشل لا لگا سکتے ہیں، کیونکہ ملک میں ایک بہت بڑا سیاسی بحران ہے۔ ناظرین، عالم الغیب تو اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہی ہے، لیکن جہاں تک میرا یہ علم کہتا ہے اور میرا یہ یقین بھی ہے کہ جنرل باجوہ صاحب مارشل لا نہیں لگائیں گے، اور نہ ہی انہیں مارشل لا لگانا چاہیے۔ جنرل باجوہ ایک جمہوریت پسند شخص ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیموکریسی فرینڈلی ہیں، اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہی یہ چلنا چاہیں گے، اور ماضی میں بھی یہ ملک کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہی چلے ہیں۔ السلام علیکم ناظرین، تھینک یو ویری مچ۔